60 लाख रुपए एक एक अफसर को आप तनख्वाह देते हैं, उसके साथ उसको लैंड क्रूजर, उसके साथ उसको पेट्रोल, उसके साथ उसको 5 स्टार होटल, उसके साथ आप उसके बच्चों और उसके साथ वो पता नहीं क्या क्या, और बोझ आप जब बोझ देंगे, ये जो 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 चीज आप ला रहे हैं ना सर, ये वाली चीज है जो आपने हमें पेश की है, इसका क्या फायदा है सर? व्हाट इज दिस बेसिकली? मुझे बताएं। ये आप गरीब बंदे पे पकड़े ना जाकर, 300 कनाल वाले घर को भी पकड़े, अपने आप को, ये और लीडरान को भी पकड़े, इनसे भी पूछें, टैक्स का जरा पूछें। आप कहते हैं अगर ये हम अमीर लोगों पे, आपने कौन से अमीर पे लगाया है? आपका जो डिपार्टमेंट है उसमें सारे चोर पड़े हुए हैं। कारखानादार से कौन रिश्वत लेता है? उसको छोड़ता है। मैं तो नहीं वो करता हूं। तो सर मेरी अर्ज ये है, कहते हैं जरा तरक्याती बैंक के कर्जे मैं माफ करूंगा। कहां पे कर्जे माफ कर दें? जहां पे तो सैलाब आए हैं उनके तो आपने कर्जे नहीं माफ कर रहे। आप ये गाजी खान, ये डेरा गाजी खान के, आप यहां पे सिंध के मेरे भाई, उनसे जरा पूछिएगा, बलोचिस्तान के वहां पे सैलाब आया, कितने के कर्जे आपने माफ किए हैं? आपने उनको क्या सब्सिडी दी है, क्या फायदा दिया है? कुछ दिया है? नहीं सर। तो मेरी अर्ज ये है सर, वजीर खजाना साहब कहते हैं एयर फेयर पे 50,000 से रुपए से टिकट जब महंगा होगा तो वो उस पे 20% हम टैक्स, फेडरल एक्साइज ड्यूटी। सर आप देखिएगा, आप सब टैक्सेस आपके सबसे ज्यादा हैं हर चीज में। पाकिस्तान वो मुल्क है जहां पे टैक्सेस हैं, कोई बेनिफिट्स नहीं है। अगर आप टैक्सेस लगाते हैं तो कोई बेनिफिट भी लगाओ ना। यहां पे हम खाली, हमें आवाम उस वक्त याद आती है जब आप वोट लेने जाते हो, तो उस वक्त जिस वक्त आप उस पे टैक्स लगाते हैं तो उस वक्त आपको सर याद नहीं आती। मेरी अर्ज ये है सर कि गरीब के लिए खाली नारा मत लगाओ, गरीब के लिए सोचो भी। बिजली महंगी करना ये ज्यादती होगी। आप लगाएं क्या? इंडस्ट्रियलिस्ट पे ज्यादा लगाएं ना सर, इंडस्ट्रीज वाले हैं, पकड़े उस पे बिजली, उसको क्यों सब्सिडी दे रहे हैं? लेकिन अगर एक जिसका कच्चा घर है, जिसके घर में 2 पंखे हैं सर, जो कि 15,000 रुपए सैलरी लेता है, या यहां पे ये जो पीएन खड़े हैं, इन गरीबों का क्या गुनाह है कि आप इस पे भी वो टैक्स लगाएंगे? अब और यहां पे ये शादी हॉल सर, मतलब एक मुसलमान का और कोई वो तो नहीं है, ये शादी करके और इसमें इकट्ठे कोई पार्टी वाटी वाले नहीं, पार्टीज वालों पे लगाएं। लेकिन मुझे बताएं सर कि शादी या उसमें भी आप जो सुन्नत रसूल का वो है, अगर लोग इकट्ठे होते हैं और उसमें हमारा एक शरई वो है, लोग अगर आते हैं और उसमें सब इकट्ठे होकर उसको खाना खिलाएंगे और उस पर आप टैक्स लगाएंगे, वो मार्की वाला, वो होटल वाला, वो दुकानदार, खुदा की कसम सर हम लोगों से टैक्स लेता है। टैक्स कलेक्शन वाले चोर हैं, जो आपकी डिपार्टमेंट है वो चोर है। हम लोग टैक्स, पाकिस्तान की आवाम टैक्स देते हैं सर। आपकी इदारे, आप जरा एफबीआर को जरा पहले लगाम डालें ना सर। ग्रीन चैनल्स पे आपके वो स्मगलिंग होती है। आपके यहां पे आप, ये वजीर खजाना साहब से मैं जरा पूछना चाहता हूं कि आपने कौन से कानून के तहत डॉलर माफिया के साथ नेगोशिएशंस की? कौन से कानून के तहत आपने 275 रुपए पे डॉलर उनके पास लेके गए? कौन सा कानून था? मुझे बताएं। और कौन है इस मुल्क का मालिक जो कि अफगानिस्तान को डॉलर सीमेंट के बोझे और यूरिया की बोरियों में ले जाता है? मैं तो नहीं हूं सर, ना आप हैं। तो वो कौन मालिक है? उस मालिक से पूछा जाए कि ये डॉलर्स कैसे अफगानिस्तान को जाते हैं, ये यूरिया कैसे जाता है, ये आटा कैसे जाता है। मेरे बलोचिस्तान के भाई के लिए नहीं है, मेरे खैबर पुख्तूनख्वा के भाई के लिए नहीं है, मेरे सदरन पंजाब के भाई के लिए नहीं है, लेकिन वहां पे अफगानिस्तान और उसके लोगों के लिए आटा और यूरिया है। मेरा अफगानिस्तान मुल्क नहीं है, मेरी लाइबिलिटी अफगानिस्तान नहीं है। बिरादरम मुल्क है लेकिन मेरा मुल्क ये पाकिस्तान है। मेरा मरना जीना इस मुल्क के साथ है और इस लोगों के, गरीब लोगों के साथ है। तो सर मैं अर्ज ये करना चाहता हूं, इनकी मिनिस्टर साहब को, अगर ये ऐसे ये जो मुआहदे हैं, इमरानी मुआहदा हुआ या डार वाला मुआहदा हुआ,
اس ہاؤس میں آنا چاہیے. آئی ایم ایف کے ساتھ ان نے کون سے ارادے کیے ہیں؟ ہمیں ڈر لگتا ہے جس چیز کے لیے یہ کہتے ہیں، جس چیز کے لیے ہم نے پیٹ پہ پتھر باندھے ہیں، چاہے وہ ایٹم بم ہو، چاہے وہ اور چیزیں ہوں، چاہے افواج پاکستان ہو، اس کے لیے ہم نے پیٹ پہ پتھر باندھے اور ہم یہ ٹیکسز وہ کرتے ہیں. ایسے نہیں ہو کل اس چیز پہ بھی سودا ہو جائے. اس لیے آئی ایم ایف کے جو معاہدے ہیں، چاہے انہوں نے کیا ہے، چاہے عمران نیازی نے کیا ہے، اور چاہے وہ آگے والے ہیں، وہ سارے اس پارلیمنٹ کو، یعنی چاہے وہ نیشنل اسمبلی اور سینٹ ہو، ان دونوں میں پیش ہونا چاہیے سر. ورنہ اگر آپ ایسے نہیں کریں گے، اگر آپ پارلیمنٹ کو بلڈوز کریں گے، اگر آپ پارلیمنٹیرین عوام کی آواز کو خاموش کرنے کی وہ کر دیں، یاد رکھیے گا ان سب پارٹیز کو، اور ان سب یہ نہ سوچیں کہ آج آپ کے ساتھ یہ لیڈران یہ سوچتے ہیں کہ وہ ایک لیڈر 470 بندے اس کے سیکیورٹی گارڈ، اس کا زور آپ پاکستان کے غریب بندے پہ ڈالیں گے. 170 فرنٹیئر کانسٹیبلری، پنجاب پولیس، خیبر پختونخوا پولیس، کیونکہ وہ سابقہ پرائم منسٹر ہوتے ہیں یا پرائم منسٹر ہوتا ہے یا وہ ایک پارٹی کا لیڈر ہوتا ہے، اس کی سیکیورٹی پاکستان کے غریب بندہ دے گا. اس کے لیے میرا پیٹ کاٹا جائے گا، میرے غریب گاؤں والے کا پیٹ کاٹا جائے گا. تو یہ ذرا آپ سوچیں. آپ پہلے بل پاس کرنے سے پہلے آپ کہتے ہیں ہم سمپلسٹی لائیں گے، ہم وہ کریں گے. آپ ذرا پہلے اپنے آپ کو آگے پیچھے دیکھیں آپ کیا کر رہے ہیں. آپ اپنے اخراجات کنٹرول کریں تو پھر ہم مانیں گے. ایسے نہیں ہے. I will never be a part of such bill unless and until I see the IMF both the bills. And second thing is جو مہنگائی کا ہے نا سر، خدا کی قسم یہ سیٹ کیا 10 سیٹ قربان کبھی بھی میں ووٹ نہیں دوں گا. شکریہ سر. پاکستان زندہ باد. جب دوائی کی، شوگر کی، پیناڈول کی آپ نے قیمت 2 روپے مہنگی کر لی، اب مجھے بتائیں جو پتا 15 روپے کا ملتا تھا وہ اب 60 اور 100 روپے پہ ملے گا. غریب بندہ کہاں سے وہ کرے گا؟ 800 روپے اس کی ساری دیہڑی ہوتی ہے سر. 800 روپے میکسیمم، 800 روپے گاؤں میں اس سے بھی کم ہوتی ہے. آپ سندھ میں جاؤ، پشاور میں جاؤ، صدرن پنجاب میں جاؤ، بلوچستان میں اس میں کون افورڈ کر سکتا ہے؟ سر آپ بجلی کی مہنگائی کی بات کریں، آپ کہتے ہیں کہ ڈیفالٹ وہ پکڑیں، فری بجلی بل ختم کریں. وہ افسران کو آپ 1300 یونٹ دیتے ہیں، بل آپ اس غریب بندے سے لے رہے ہیں. اس غریب بندے سے آپ بجلی کا بل لیتے ہیں سر، اور آپ ہمیں گناہگار کرتے ہیں، ہمارے غریب ووٹروں کو، کہ آپ پہ ہم بجلی بل بڑھائیں گے. سر تھوڑا سا انصاف، تھوڑا سا سوچنا چاہیے. راجہ صاحب آپ بھی سر، آپ کا بھی دیہی علاقہ ہے، مجھے بتائیں یہ کہتے ہیں بجلی دیتے کہاں ہیں؟ 24 گھنٹے تو بجلی نہیں ہوتی. ذرا لاسز کا وہ کریں. 1956 کے تاریں لگی ہوئی ہوتی ہیں. ہم M&As کا کام نہیں ہے اپ گریڈیشن اور وہ کرنا، ہم بھی ٹرانسفارمر لگاتے ہیں، گیس پائپ لگاتے ہیں. کیا یہ ہمارا کام ہے؟ نہیں. لیکن ہم یہ کام کرتے ہیں سر. اور وہ ادارے، وہ افسران، غریب بندے کو بجلی نہیں ہوتی، ہماری مائیں بہنیں بجلی وہاں پہ گرمی سے جل رہی ہوتی ہیں، اور وہ افسران ٹھنڈے کمروں میں بیٹھے ہوتے ہیں. بجلی والوں کے بھی سردی میں جو گیس والے ہوتے ہیں ان کے افسران، ان کی سیلریز آپ نے دیکھی ہے؟